नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये प्रेजेंटेशन स्ट्रॉबेरी के बारे में है जो कि नहायत मुनाफा बख्श फसल है। इस प्रेजेंटेशन में स्ट्रॉबेरी की पैदावारी टेक्नोलॉजी के साथ साथ मुख्तलिफ बीमारियों, कीड़े मकोड़ों और मार्केटिंग के हवाले से इंफॉर्मेशन दी गई है। स्ट्रॉबेरी को 1980 के दहाई में पहली दफ़ा एक इंटरनेशनल डोनर एजेंसी ने लोअर सवात में मुतारिफ कराया और महदूद पैमाने पर इसकी काश्त शुरू की। जैसे कि आप सबको मालूम है कि स्वात टूरिस्ट स्पॉट है और सारा साल पूरे पाकिस्तान से फैमिलीज यहाँ सियाहत के लिए आती हैं। इन टूरिस्ट ने यहाँ स्ट्रॉबेरी खाई, पसंद की और कुछ पौधे अपने साथ ले गए। इस तरह ये फ्रूट पूरे पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस हुआ, मुख्तलिफ एरियाज में टेस्ट हुआ और अच्छा रिस्पांस पाया। स्ट्रॉबेरी शॉर्ट पीरियड में तैयार होती है। ये अक्टूबर नवंबर में काश्त होती है और गर्म इलाकों मसलन मुल्तान, डेरा गाजी खान, बहावलपुर वगैरह में जनवरी से ही फ्रूटिंग स्टार्ट कर लेती है। अगरचे ये बहुत ज़्यादा लेबर इंटेंसिव है, लेकिन तजर्बात से साबित है कि छोटे लेवल पर इसकी काश्त इंतहाई मुनाफा बख्श है। इसकी चुनाई हाथ सुबह करनी होती है, इसलिए घर के सारे छोटे बड़े इसमें शिरकत करते हैं। क्योंकि इसका फ्रूट बहुत पेरिशेबल है, नाजुक है, इसलिए डायरेक्ट खेत से सेल में जमींदारों और दुकानदारों का फायदा है। नीज घरेलू सारिफीन को भी फार्म फ्रेश फ्रूट मिल जाते हैं। एक कनाल से औसतन 1 लाख का खालिस मुनाफा हासिल होता है, इसलिए छोटे पैमाने पर इसकी काश्त जमींदारों के लिए खुशबख्ती की इलामत है। स्ट्रॉबेरी की काश्त पाकिस्तान के सारे आबपाश इलाकों में बहुत ज़्यादा कामयाब है। खैबर पख्तूनख्वा के चारसद्दा, मर्दान, तख्तबाई, पंजाब के पोटोहार, वस्ती अजला, जनूबी अजला, इन एरियाज में बहुत मकबूल हो रही है। इसके अलावा वस्ती अजला, सिंध के वस्ती अजला और ज़री अजला, इनके साथ साथ जो मुल्हका साहिली इलाके हैं, इनमें भी इसकी काश्त बहुत कामयाबी से की जा सकती है। भरपूर पैदावार के लिए लाजिम है कि जिस ज़मीन पर इसकी काश्त करनी हो, इसमें ड्रेनेज का प्रॉपर इंतज़ाम हो। इसके अलावा ज़मीन में ऑर्गेनिक मैटर वाफिर हो और नमकियात से पाक। ज़मीन का पीएच हल्का तेजाबी हो और इसका जो टेक्सचर है वो लोमी हो। एक इंतहाई अहम बात यह है कि इसको बिल्कुल नई ज़मीन पर काश्त की जाए और आलू, टमाटर, मिर्च और तंबाकू से फारिगशुदा ज़मीनों पर हरगिज़ काश्त ना की जाए, क्योंकि इन ज़मीनों में नेमाटोड्स और वर्टिसिलियम विल्ट के जरासीम होते हैं और बीमारी फैलने का खदशा होता है। छोटे काश्तकार अगर जुलाई अगस्त में अपनी ज़मीनों की सोलराइजेशन कर लें तो अक्सर व बेशतर बीमारी के जरासीम मर जाते हैं। इसके अलावा जड़ी बूटियों की भी तलफी हो जाती है। ज़मीनों में ऑर्गेनिक मैटर को बढ़ाने के लिए ग्रीन मैन्योरिंग एक सस्ता और सहल तरीका है। कोई भी लेग्यूमिनस क्रॉप मसलन मूंगी या डांचा 2-3 किलो फी कनाल के हिसाब से छटा किया जाता है और चौथे हफ्ते में रोटीवेटर से ज़मीन में मिक्स किया जाता है। अगर ये अमल जुलाई अगस्त में की जाए तो सॉइल टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से ग्रीन क्रॉप की डिकम्पोजिशन जल्द हो जाती है। फी एकड़ भरपूर पैदावार लेने के लिए 50 से 60 टन नामियाती खाद, 30 किलो नाइट्रोजन, 30 किलो फास्फोरस और 40 किलो पोटाश डालना ज़रूरी है। खूब गली सड़ी खाद ज़मीन की तैयारी के वक्त डालें, जबकि नाइट्रोजनी खाद 3 अकसात में डालें। इसी तरह फास्फोरस बवक्त काश्त एक मुश्त डालें और पोटाश फूल खिलते वक्त डालें। इसके अलावा फ्लावरिंग के शुरू होने पर हर 15 दिन के वक्फे से 2% यूरिया, 0.5% जिंक सल्फेट, 0.5% कैल्शियम सल्फेट और 0.2% बोरिक एसिड स्प्रे करें। स्ट्रॉबेरी की प्रोपेगेशन सीड के बजाय रनर से की जाती है। इसकी फिजियोलॉजी ऐसी है कि जब टेम्परेचर बढ़ना शुरू होता है तो पौधे के क्राउन से एडवेंटिशियस रूट्स की तरह स्टोलन निकलते हैं।
ان کے نوڈز پر ڈاٹر پلانٹس بنتے ہیں جسے رنرز کہتے ہیں۔ رنرز بننے کا یہ عمل میدانی علاقوں میں بھی ہوتا ہے، لیکن یہ پروڈکٹیو نہیں ہوتے۔ یہاں پہاڑی ٹھنڈے علاقوں میں تیار شدہ رنرز زیادہ پیداوار دیتے ہیں۔ اسٹرابری کی پنیری تجارتی پیمانے پر اپر سوات خصوصاً مٹا اور فازا خیلہ میں تیار کی جاتی ہے۔ آج کل اپر دیر کا عشیری درہ صحت مند پنیری کے لیے بہت مشہور ہے۔ اس کے علاوہ جی بی کے کچھ ایریاز میں بھی تجرباتی طور پر اگائی جا رہی ہیں۔ اچھی پنیری کی جڑیں مضبوط، گھنے اور صحت مند ہوتے ہیں۔ اسٹرابری کی پنیری منگوانے سے پہلے زمین تیار کریں اور جیسے ہی پنیری پہنچے اسے سایہدار جگہ پر فوراً کھول کر ٹھنڈا ہونے دیں۔ فیلڈ میں لگانے سے پہلے جڑوں کو دوائی لگانا نہ بھولیں۔ پنیری لگاتے وقت احتیاط کریں کہ اس کا کراؤن زمین کی سطح کے اوپر رہے اور صرف جڑیں زمین میں دبی رہیں۔ کاشت کرتے وقت زمین پر 2-2.5 فٹ کی رج بنائیں، فرو بنائیں، بلکہ رج ٹھیک ہے، اور رج کے دونوں اطراف 6 انچ کے فاصلے پر کاشت کریں۔ ابتدائی دنوں میں فیلڈ کو ہفتہ وار ایریگیٹ کریں اور دسمبر جنوری میں 10-15 دن کے وقفے سے پانی دیں۔ اسٹرابری کے فیلڈ میں جڑی بوٹیوں کی تلفی کے لیے ریگولر گوڑی کریں۔ سرمائی جڑی بوٹیاں ابتدائی دنوں میں ہی کنٹرول کریں۔ البتہ اپریل میں جب موسم گرم ہونا شروع ہو جائے تو فیلڈ میں گوڑی روک دیں اور جڑی بوٹیاں نہ اکھاڑیں تاکہ پل پر ڈائریکٹ دھوپ نہ پڑے۔ پلوں پر سرخ رنگ آتے ہی مختلف قسم کے پرندے اس پر حملہ آور ہوتے ہیں، اس لیے فیلڈ کی راکھی کے لیے غلیل ساتھ رکھیں۔ البتہ کچھ پرندے انسان دوست اور ماحول دوست ہوتے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ اعلیٰ کوالٹی کا فروٹ حاصل کرنے کے لیے پھول کی پراپر پولینیشن ضروری ہے، اس لیے فیلڈ میں ہنی بیز کے باکس رکھنا بہت ضروری ہے۔ انکمپلیٹ فرٹیلائزیشن کی وجہ سے فروٹ کی اپیئرنس، لک اور شیپ بے ڈنگی اور بے تکی ہوتی ہے۔ وٹیسیلیم ولٹ اسٹرابری کی خطرناک بیماری ہے جو پنیری کے ذریعے منتقل ہوتی ہے، اس لیے پنیری لگاتے وقت روٹس کو دوائی لگانا لازم ہے۔ انتراکنوز اسٹرابری کے فروٹ کی بیماری ہے جو زیادہ پانی دینے سے پھیلتی ہے، اس لیے پانی کو کثرت سے نہیں دینا چاہیے۔ گرے مولڈ بھی پلوں پر لگتی ہے، اس کا سبب زیادہ نمی اور بارشیں ہیں۔ بارش کا پانی فیلڈ سے ہم وقت نکالتے رہنا چاہیے۔ اہم کیڑے مکوڑوں میں کٹ ورم، گربس، اسپائڈر، ریڈ اسپائڈر اور گراس ہاپر شامل ہیں۔ ان کے تدارک کے لیے 30-40 دن کے وقفے سے کاربومیٹ ڈالیں۔ عموماً فروری سے اسٹرابری کے پل پکنگ کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ لوکل مارکیٹ کے لیے پکنگ الگ صبح کریں اور ڈسٹنٹ مارکیٹ کے لیے شام کو کریں اور رات کو روانہ کریں۔ دونوں صورتوں میں فروٹ گریڈنگ فیلڈ ہی میں کریں۔ فلی میچور فروٹس کو الگ کر کے سڑک کے کنارے سٹال پر بیچیں۔ اسٹرابری کی پکنگ فروری میں سٹارٹ ہوتی ہے اور اپریل کے آخر تک جاری رہتی ہے۔ البتہ ٹھنڈے علاقوں میں اس کی پیداوار جون تک جاری رہتی ہے۔ مناسب دیکھ بھال اور بیماریوں اور کیڑے مکوڑوں کے بروقت تدارک سے اوسطاً 5,500 کلو گرام پیداوار حاصل ہوتی ہے۔ یہ 5,500 کلو گرام فی ایکڑ۔ واضح رہے کہ سیزن کے سٹارٹ میں قیمتیں کافی زیادہ ہوتی ہیں، البتہ مڈ سیزن میں ریٹس گر جاتے ہیں۔ اگر ہم اسٹرابری کو دوسرے سبزیوں کے ساتھ کمپیئر کریں تو یہ زیادہ انکم جنریٹنگ فصل ہے۔ امید ہے اسٹرابری پر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسے لگی۔ ہمیں یہ بھی بتائیں کہ اگلی ویڈیو
کس ٹاپک پہ کریں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ سے اگلی ویڈیو مس نہ ہو. تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ نگہبان.